ਸੰਗਤਾਂ ਦੀ ਮਗਰ ਕਤਾਰਾਂ ਸੇ ਕਈ ਬੁਲਬੁਲ ਨਗਮੇ ਗਾਉਂਦੇ ਹਨ ਬਾਗਾਂ ਦੀ ਮਸਤ ਬਹਾਰ ਹਾਸੇ ਅੱਜ ਮਣਕਾ ਮਣਕਾ ਥੀ ਗਏ ਹਾਂ कल यार दे गल दहारा से कल जिनकी जियारत के लिए आसमां से फरिश्ते उतरते थे जिनकी पाकीज़गी की फरिश्ते कसमें खाते थे आज उनकी नस्लें आधे नंगे जिस्म लेकर बाजारों में उतर आई हैं। हुजूर के दिल पे क्या बीत रही होगी। इमामुल अंबिया के गुलामों, मेरे आका ने, सहाबी कहते हैं, एक गज़वे में, जंग में, जब काफिरों की औरतें भी कैदी बन गईं, काफिर सारे मार दिए गए और कुछ भाग गए, उनमें हातम ताई की बेटी भी आई थी। वो जब औरतें कैदी बना के हुजूर के सामने लाए ना, तो हातम ताई की बेटी के सर की चादर कहीं गिर गई थी धक्कम पेल में। उस शोर हंगामे में ना चादर कहीं गिर गई थी। सहाबा कहते हैं कि जब उस पर हुजूर की नजर पड़ी, अल्लाह का हबीब दौड़ पड़ा उसकी तरफ। इमामुल अंबिया ने अपनी काली कमली, जिसकी अजमत की फरिश्ते कसमें खाते थे, वो अपने कांधे से उतारी, काफिर की बेटी के सर पे डाल दी। फरमाया मेरी बेटी अपना सर और जिस्म ढांप लो। उस बच्ची की चीख निकली। हातम ताई की बेटी कहने लगी, मोहम्मद अरबी ये बात मेरी समझ में नहीं आ रही, इतनी मोहब्बत से आज तक मेरे सर पे चादर मेरे सगे बाप ने नहीं रखी, आप दुश्मन हो के मेरा सर ढांप रहे हैं। इमामुल अंबिया मुस्कुराए, फरमाया बेटी तू अभी मोहम्मद अरबी की शरीयत को नहीं जानती। सुन, मेरी तालीम ये है कि बेटी काफिर की हो फिर भी बेटी होती है। मेरी माँ बहनों बेटियों, जिस रसूल ने काफिर की बेटी का नंगा सर देखा था, दिल इतना तड़पा था कि अपनी कमली उसके सर पे डाल दी थी। आज उस नबी का कलमा पढ़ने वालियों ने अपने सर तो क्या आधे जिस्म नंगे कर लिए और बाजारों में उतर आई। रसूल के दिल पे क्या बीत रही होगी। दिल के फपोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। तो किस रास्ते पे जा रहे हैं हम। इमामुल अंबिया ने फरमाया मेरी उम्मत पे वक्त आएगा, होंगी मेरी उम्मत की औरतें मगर कपड़े पहन कर भी नंगी फिर रही होंगी। पूरी हदीस पढ़ रहा हूं, पूरी हदीस मतन के साथ पढ़ रहा हूं। 15 सदियां पहले हुजूर ने फरमाया था मेरी उम्मत पे एक वक्त आ जाएगा औरतें कपड़े पहन के भी नंगी होंगी, और हम उसी जमाने से गुजर रहे हैं जिसकी हुजूर ने खबर दी थी। तो इस हदीस की शरह में शुराह हदीस ने लिखा है, उलमा ने, शारहीन ने, कि शरीयत की नजर में औरत कपड़े पहन कर बरहना और नंगी कैसे होती है। नंबर 1, इस हदीस का मतलब यह है कि एक वक्त आएगा औरतें शॉर्ट ड्रेस पहनेगी कि जिस्म के कुछ हिस्से पे तो कपड़ा होगा, कुछ हिस्सा नंगा होगा। पहले औरतें पूरे बाजू पहनती थी और लंबे बाजू होते थे, हाथ भी उसमें छुपे हुए होते थे। फिर जब टीवी की टीवी हो गई और माहौल बिगड़ा घर में, तो फिर नकल करते करते फिर बाजू खत्म होते गए। अब कांधों तक कई औरतें नंगी होती हैं शादियों पर। ढीले डाले कपड़े होते थे, फिर ये चाक ऊंचे होने लग गए। फिल्मों को देखा, ड्रामों को देखा, तवाइफों को देखा, शरीफ जादियों ने भी वही डिजाइन अपनाया और चाक ऊंचे किए कि पेट नजर आने लगे। ये माहौल फिल्मों से आया। ये बुलवाल में सरगोदा के करीब मैं खिताब के लिए गया तो एक दर्जी मुझे मिला जो तौबा कर चुका था, फतेह इस्लामी में आ चुका था, दाढ़ी रख ली उसने, पगड़ी बांध ली। वो मुझे बताने लगा जब मैं दर्जी था तो एक बहुत बड़े अमीर बंदे की जवान बेटी मेरे पास आई, मुझे कहने लगी कि मेरे साथ फिल्म देखने चलोगे ना। फिल्म दिखाती हूं सैन महल में, खर्चा मेरा होगा। मैं हैरान हुआ, मैंने कहा कि तू मुझे क्यों फिल्म दिखाना चाहती है। कोई तारुफ नहीं, इससे पहले कोई मुलाकात नहीं हुई, क्यों दिखाना। उसने कहा कि उस फिल्म में वो जो हीरोइन है ना नाचने वाली, उसने जिस डिजाइन के कपड़े पहने हैं उसी डिजाइन का तूने मुझे सूट सिलाई करके देना है। तो जब तक नहीं देखेगा तो कैसे पता चलेगा डिजाइन क्या है। वो कहता है उस वक्त मैं भी लोफर था, लफंगा था। मैंने कहा ये तो मौज हो गई, टिकट भी उसका, खर्चा भी उसका, और फिल्म इकट्ठे देखेंगे। ऊंचे घराने की। ये बताना चाहता हूं आग कहां कहां पहुंच चुकी है, ये सबके घरों तक आ जाएगी। अगर हमने आंखें न खोली और मोहम्मद अरबी से वफा न की और घर में ताजदार कायनात की शरीयत नाफिज न की तो ये आग घर घर लगने वाली है और इसे कोई नहीं बुझा सकेगा। हम कब्रों में होंगे, हम जा चुके होंगे, आने वाली नस्लें इतनी बिगड़ जाएंगी। तो वो कहने लगा कि उसने मुझे फिल्म दिखाई, फिर मैंने सूट तैयार करके दिया उस तवाइफ के सूट के मुताबिक। उसने पहना, कहने लगी नहीं बिल्कुल उस जैसा नहीं था, थोड़ा फर्क रह गया, मैं तुझे फिर फिल्म दिखाती हूं। किस्सा मुख्तसर ये कि 3 बार उसने मुझे फिल्म दिखाई,
3 سوٹ بنائے، تیسرا سوٹ بالکل طوائف کی طرح بن گیا اور اس نے مجھے انعام دیا. اس حد تک بگاڑ پیدا ہو چکا. یہ جو دلہنیں بنتی ہیں نا، بیوٹی پارلروں پہ جاتی ہیں، یہ کلچر فلموں سے آیا، یہ ڈراموں سے آیا، یہ ہندو سے آیا کہ باراتوں میں جاؤ جی دولہا کہاں ہے، دولہا بھی بیوٹی پارلر پہ پہنچا ہوا، دلہن کہاں ہے، وہ بھی بیوٹی پارلر پہ. 50-50 ہزار دے کر میک اپ کروایا جا رہا ہے. کوئی بمیں مونڈ رہی ہے، کوئی پلکیں کتروا رہی ہے، مصنوعی حسن پیدا کیا جا رہا. اور امام الانبیاء کے غلاموں، شادی کے دنوں میں نہ دولہا نماز پڑھتا ہے نہ دلہن نماز پڑھتی. اگر پہلے پڑھتا بھی تھا تو آج چھوڑ دی دونوں نے. کیوں؟ صرف اس لیے کہ وضو کے بغیر نماز نہیں ہوتی. اور جس نے 50,000 دے کے میک اپ کروایا ہے وہ بد نصیب وضو کیسے کرے کہ میک اپ تو سارا اتر جائے گا وضو کرنے سے. وہ وضو اس لیے نہیں کرتے دونوں کہ ہمارا میک اپ خراب نہ ہو جائے، قبر خراب ہوتی ہے ہو جائے، آخرت خراب ہوتی ہے ہو جائے. ان کا میک اپ خراب نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح بارات میں جانے والے میں نے دیکھے ہیں، نکاح مسجد میں ہوا، ٹائم تھا نماز کا، وہ نکل گئے. کیوں وضو نہیں کیا؟ کہ کلف والے کپڑے پہنے ہیں، کلف خراب ہو جائے گی. کنگھی کر کے آئے ہیں، ڈرائی کر کے آئے ہوئے، ٹوپی پہنے گے تو ساری کنگھی خراب ہو جائے گی. ان بدبختوں کی آنکھیں اندھی ہو چکی ہیں، قبر گندی ہو رہی ہے. تو تو نے نماز چھوڑ دی، مسجد میں آ کے نکل گیا، تو کپڑوں کی سلوٹیں دیکھتا ہے. تجھے نہیں معلوم تیری روح میں کتنی سلوٹیں پڑ گئی ہیں. دیکھو تو سلوٹوں سے اٹی ہے تمام روح، سوچو تو سلوٹوں سے اٹی ہے تمام روح، اور دیکھو تو ایک شکن بھی نہیں ہے لباس میں. شادی شدہ جوڑے کی آج تو نمازیں قضائی نہیں ہونی چاہیے تھی، آج تو انہیں شکرانے کے نفل 4 زیادہ پڑھنے چاہیے تھے کہ اللہ رب العزت نے یہ موقع عطا کیا. مگر جو فرض تھے وہ بھی چھوڑ دیے. کیوں؟ میک اپ خراب نہ ہو جائے، کیونکہ وضو کے بغیر تو نماز نہیں ہوتی. تو میں یہ کہا کرتا ہوں، ماں بہن بیٹیاں بھی آئی ہیں، جوان بھی بیٹھے ہیں، کئی ہیں جن کی ابھی شادیاں ہونی ہیں. میں کہتا ہوں وہ میک اپ کروایا کیوں تھا جس کو پانی اتار دیتا ہے؟ اس میک اپ پر کیوں اتنا پیسہ خرچ کیا کہ پانی کے چند چیٹے جسے اتار دیتے ہیں؟ آؤ آقا کے میلاد کی مجلس میں آنے والوں، وہ میک اپ چھوڑو جو فلموں سے آیا ہے. میں تمہیں وہ میک اپ دیتا ہوں جو مصطفیٰ کے مدینے سے آیا ہے. امام الانبیاء فرماتے ہیں، تاجدار کائنات، کہ میرے ساتھ لگ کے تو دیکھو، میرے بن کے تو دیکھو، پھر دیکھو کتنے کرم ہوتے ہیں. حضرت امام حسن بصری کا ارشاد، یہ بہت بڑے محدث ہیں. امام حسن بصری فرماتے ہیں جو مرد ہو یا عورت وہ اپنے نبی پر وضو کر کے یہ درود پڑھتا رہے. یہ میں میک اپ دے کے جا رہا ہوں. وہ جو فلموں والا ہے نا، جو بیوٹی پارلروں سے ہوتا ہے، اس کو تو پانی اتار دیتا. اب جو میں دینے لگا ہوں اسے سننا. امام حسن بصری فرماتے ہیں جو اپنے نبی پر مرد و عورت، لڑکا ہو لڑکی، وضو کر کے یہ درود پڑھتا رہے، اللہ اس کے چہرے کو وہ حسن دیتا ہے. موت بھی چہرے کا حسن خراب نہیں کر سکتی ہے. چھوٹا سا درود پاک، اللہم صلی علی، پڑھیے میرے ساتھ، برکت کے لیے پڑھ. کئی مقبول بیٹھے ہوں گے جن کے سبب سے سب کی بگڑی بن جائے. اللہم صلی علی من تفتقت من نورہ الازہار. اتنا سا درود پاک، اللہم صلی علی من تفتقت من نورہ الازہار. صرف اتنا درود. جانتے ہیں اس کا معنی کیا ہے؟ اس کا ترجمہ یہ ہے، اس کا مفہوم یہ ہے کہ مولا اپنے اس حبیب پہ درود بھیج جس کے نور کی بھیک لے کر چمن میں پھول کھلتے ہیں. جو جوان لڑکا ہو لڑکی، مرد ہو عورت، وضو کر کے اپنے نبی پہ یہ درود پڑھتا رہے، اللہ اس کے چہرے کو وہ حسن دیتا ہے.
کہ اللہ کی عزت کی قسم مر بھی جائے تو چہرے کا حسن خراب نہیں ہوتا. تو آؤ حضور کی چوکھٹ کی طرف.